अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर, आप देख रहे हैं IKNN। नाज़रीन, वैसे तो इस मुल्क में आए दिन रोज़ कोई ना कोई सान्या होता रहता है, लेकिन दिसंबर इस मुल्क के लिए जो एक ऐसा महीना है जिसमें बहुत ख़तरनाक दर्दनाक वाक़यात हुए हैं। इवन के मुल्क तोड़ने या मुल्क टूटने वाला जो सबसे बड़ा सान्या था यही दिसंबर था, जिसमें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो कि मुल्क गिर लीडर थी और जमहूरियत की बड़ी अलमबरदार थी पाकिस्तान में, जिसकी आवाज़ उठी तो जमहूरियत के लिए उठी, जिसकी आवाज़ उठी तो आमरीत के ख़िलाफ़ उठी और आमरों के ख़िलाफ़ उठी। आइन को तोड़ने वाले, जमहूरियत को पामाल करने वालों के ख़िलाफ़ आवाज़ उठी। और इसी दिसंबर में एक और सान्या हुआ 16 दिसंबर को, वो था पेशावर आर्मी पब्लिक स्कूल में, जहां 100 से ज़ायद बच्चे उनको शहीद किया गया। तकरीबन 100 से ज़ायद बच्चे और कुल मिला के 147 जानों को शहीद कर दिया गया और सैकड़ों लोग हैं उनको ज़ख्मी कर दिया गया। तो आज 16 दिसंबर है और फिर हम उस 16 दिसंबर को जो मासूम फूलों जैसे बच्चों को शहीद किया गया उनकी याद में प्रोग्राम करेंगे। लेकिन उसके साथ उसके बाद जो वाक़यात हुए उस पर भी बात करेंगे। उसके बाद एक नेशनल एक्शन प्लान बना, 20 नुकाती उस प्लान के पे कितना अमल दरामद हुआ उस पर बात करेंगे। पेशावर सानेहे पे एक सुप्रीम कोर्ट का कमीशन बना, उसकी रिपोर्ट पे कितना अमल दरामद हुआ, रिपोर्ट कब बनी, रिपोर्ट में क्या कहा गया, और उस वाक़यात से जुड़े बाकी मामलात उस पर भी बात करेंगे। लेकिन जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को पुश करें, क्लिक करें, ताकि उनको हमारी वीडियोस मिल सकें। तो नाज़रीन, ये 16 दिसंबर 2014 का वाक़या है, और जब APS यानी जो कैंटोनमेंट एरिया में जो आर्मी पब्लिक स्कूल था वहाँ पे दहशतगर्दों के जत्थे ने मुसल्लह होकर हमला कर दिया और कतार में बच्चों को खड़ा करके एक हाल में उन पे गोलियां बम बरसाए। ये वाक़या जिन दिनों हो रहा था तो यहाँ इस्लामाबाद में आज के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान अपने कुछ जो साथी थे उनके हमरा धरना दिए हुए थे और उनका मुतालबा था कि हुकूमत को गिराना है। उसी दौरान, मतलब इससे कुछ दिन पहले PTV और पार्लियामेंट पे भी हमला हो चुका था और ये सारा किया कराया आज की जो हुकूमत है उसका करना था। जो आज जो PDM के एहतजाज है उनको गैर कानूनी, मुल्क दुश्मन और उनकी क़यादत को गद्दार, इब्ने गद्दार, पता नहीं क्या क्या जो लक़ब अलक़ाब दे रही है। तो जब ये वाक़या हुआ तो उसके बाद इमरान खान को कहा गया कि जिन्होंने बिठाया था उन्होंने कहा कि भाई अब तो मामला ख़त्म हो गए, ख़राब हो गए। तो उसके बाद धरने का तो ख़ात्मा हुआ। लेकिन फिर ये तमाम जमातें थीं जिसमें मुस्लिम लीग नवाज़ यानी हुकूमत मियां नवाज़ शरीफ और पीपल्स पार्टी का बहुत किरदार था। एक 20 नुकाती नेशनल एक्शन प्लान जो वो बनाया गया, उसके जो अहम नकात थे वो दहशतगर्दी को ख़त्म करना और दहशतगर्दों को ख़त्म करना, उनके बुनियाद था इस नेशनल एक्शन प्लान का, वो वही था। लेकिन उन 20 नुकात पे ये जनवरी को तकरीबन ये हो गया था फाइनल। जनवरी 2015 में ये मुकम्मल हो गया था। तो 5 साल हो गए उस नेशनल एक्शन प्लान को बने हुए, और उस नेशनल एक्शन प्लान पे कितना अमल दरामद हुआ है, दहशतगर्दी का कितना ख़ात्मा किया गया है, दहशतगर्दों को कितना ख़त्म किया गया है, उन सब नुकात पे हम बाद में आते हैं। लेकिन पहले वो जो नेशनल एक्शन प्लान के जो नकात थे वो मैं अपने नाज़रीन से शेयर करूं, ताकि एक बार फिर हम एक का जायज़ा हर एक ले कि कितने उस पर अमल दरामद हुआ है। जो उसका एक नुक्ता नंबर 1 था वो दहशतगर्दी जो मुलव्वस मुल्ज़िमान हैं उनकी सज़ाए मौत पे अमल दरामद करवाना था। यानी जिनको दहशतगर्दी को रोक अदालत, इंसदाद दहशतगर्दी अदालतों से सज़ा मिलती है या जिनके केस चलते हैं उनके जिनको सज़ाए मौत होती है उनको अमल दरामद करवाना था। दूसरा उसका अहम नुक्ता था मिलिट्री कोर्ट्स बनाना। 2 साल के लिए मिलिट्री कोर्ट्स बनाए गए। यही वाहिद नुक्ता था जिस पे मुकम्मल तौर पे अमल दरामद हुआ।
پھر ان کو ان کی توسیع کر دی گئی آئینی ترمیم کے ساتھ 2 سال کے لیے، تو دہشت گردی روک عدالت وہ بنی۔ اس کے بعد مسلح جتھے یا ملیشیا جو ہیں ان کو ان کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنے تھے، مطلب پھر نفرت انگیز مواد جو تھا اس حوالے سے اس نیشنل ایکشن پلان میں وہ ذکر تھا کہ اس کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ دہشت گردوں کے جو نیکٹا ہے اس کو مضبوط کیا جائے گا، نیکٹا کا ادارہ ابھی بھی موجود ہے، ویسے اس کا کام کوئی نہیں ہے۔ دہشت گردوں کے استعمال کے لیے جو فنڈنگ ہوتی ہے اس فنڈنگ کو روکنا، اس جو نیشنل ایکشن پلان تھا اس کا تھا کل عدم تنظیموں کے دوبارہ اکٹھے ہونے کو روکنا، مذہب کے نام پہ تشدد یا ظلم بند کرنا، دہشت گردوں کی جو تنظیمیں ان کو میڈیا میں کوریج دینے سے روکنا، ٹھیک ہے۔ فاٹا کے اثر نو تعمیر، یہ بھی نیشنل ایکشن پلان نیپ اس کا حصہ تھا۔ اس طرح دہشت گردوں کے جو مواصلاتی نظام ہے، یہ جو کہتے ہیں دہشت گردی کے ہم نیٹ ورک توڑ دیا ہے، وہ توڑنا تھا۔ سوشل میڈیا کے غلط استعمال کو روکنا تھا۔ پنجاب میں مسلح جتھے تھے جنہیں ملیٹنٹسی سی جو اس کو روکنا، یہ بھی اس میں تھا۔ یہ پنجاب یہ پیپلز پارٹی نے شامل کروائے تھے، کیونکہ پنجاب میں کیمپس جو دہشت گردوں کے تھے جو بنوائے جاتے ہیں وہ آج بھی خیر کام کر رہے ہیں۔ کراچی میں دہشت گردی کو مکمل طور پہ خاتمہ کرنا، اس پہ عمل درآمد ہوا، ٹھیک ہوا وہ سے۔ اس طرح بلوچستان کی حکومت کو مکمل طور پہ بااختیار کرنا، خود مختار کرنا، یہ بھی اس میں نقطہ تھا۔ لیکن اس کے بعد وہ جو اب آج کل الزام لگا پاپا جان پہ کہ انہوں نے ڈی اسٹیبلائز کیا تھا میاں نواز شریف کی صوبائی گورنمنٹ کو، سینٹ الیکشن میں پھر کیا ہوا، یہ سارے اس میں تھے۔ اس کے علاوہ جو اس کا اہم جو آخری نقطہ تھا وہ کرمنل جسٹس کو بہتر کرنا تھا۔ اس لیے اس سے جو 19واں نقطہ تھا وہ افغان پالیسی کے حوالے سے، یعنی افغان مہاجرین کی واپسی کے حوالے سے پالیسی دینا تھا۔ یہ نیشنل ایکشن پلان کے وہ 20 نکات تھے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ اس میں سے فقط 2 نقطے ہیں، وہ آپ دیکھیں۔ ایک تو فوجی عدالتیں قائم ہوئیں 4 سال کے لیے اور دھڑا دھڑ سزائیں جو ملی دہشت گردوں کو۔ دہشت گرد جو تھے ٹھیک ہے ان کو سزا ملنی چاہیے، لیکن ان کے جو انداز ہے ان کورٹس کا، ان کا کوئی پتہ نہیں چلتا۔ کئی کیسز آئے پشاور ہائی کورٹ، پھر سپریم کورٹ میں، کئی پہ اسٹے ملا۔ مرحوم جسٹس وقار سیٹھ نے ان کیسز کا جب کھر پیر کوئی نہیں ملا، اس کا کوئی پیرا نہیں ملا، تو پھر کئی اسٹے بھی دے دیے، سزاؤں پہ عمل درآمد روک بھی دیا۔ تو ان کا اپنا سسٹم ہے، کیونکہ نہ ان کے ملزموں کو کوئی وکیل ملتا تھا نہ سے سزائیں۔ چلو ٹھیک، یہ اس پہ عمل درآمد ہوا۔ کراچی میں امن امان کی بحالی پہ عمل ہوا۔ باقی جتنے 18 نکات تھے ان میں کس پہ جزوی ہوا، کس پہ مکمل نہیں ہوا، مکمل طور پہ نہیں ہوا نا، مکمل طور۔ اور اس کے بعد جو اس پہ جو عمل درآمد آگے چل کے میں آپ کو بتاؤں گا۔ لیکن 2014 میں جسٹس ثاقب نثار چیف جسٹس تھے تو انہوں نے ایک کمیشن بنانے کا جو ہے نا وہ آرڈر دے دیا کہ آپ اس پہ کمیشن بنائیں۔ جسٹس ابراہیم پشاور ہائی کورٹ کے جسٹس تھے، ان کی سربراہی میں 1 رکنی کمیشن بنا۔ انہوں نے 5 سال محنت کی۔ 5 سال کے بعد 2020 جولائی میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو اس کمیشن کے آ کے رپورٹ ملی، جس میں سیکیورٹی لیبس کا انکشاف کیا گیا کہ یہاں پہ سیکیورٹی کا فقدان تھا، اور ذمہ وار جتنے بھی تھے اس رپورٹ میں کہا کہ اس میں رپورٹ میں ذمہ وار قرار دیا گیا جنہوں نے سیکیورٹی سنبھالی ہوئی تھی پشاور آرمی اسکول کا۔ آپ کو پتہ ہے نا کن کے پاس سیکیورٹی، وہاں سویلین کیا کوئی پرندہ پر بھی مار نہیں سکتا، کیونکہ وہ کینٹ میں ہے، چھاونی میں ہے، تو اس کی سیکیورٹی ساری جن کے پاس ہے۔ لیکن اس رپورٹ پہ آج تک عمل درآمد نہیں ہوا۔ یہ 25 ستمبر کو سپریم کورٹ میں جو ہیئرنگ ہوئی تھی اس سال، تو اس میں یہ پبلک کرنے کا اعلان کیا گیا، اس کو پبلک کیا گیا، اور اس میں فیلیور آف دا سیکیورٹی، ساری سیکیورٹی پہ نشانہ سوالات اٹھائے گئے ہیں، لیکن اس سیکیورٹی کا کوئی مطلب اس کا فالو کا کوئی پتہ نہیں کسی کو، کس کو سزا دی گئی، بھائی سیکیورٹی پہ کون تھا، انچارج کون تھا، نیچے کون تھا، تو دی ہوگی کوئی نچلے بندے بیچارے ہوتے ہیں نا اس طرح کے معاملات میں۔ تو یہ یہاں تک یہ ہوا، اس کی رپورٹ آئی، اس پہ عمل درآمد ہوئے، نیشنل ایکشن پلان بنا، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوا۔ آج بھی ان بچوں کے ورثہ انصاف کے لیے وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہمیں اس گورنمنٹ پہ تو یقین ہی نہیں ہے کہ وہ یہ عمل درآمد کرائے۔ اچھا، اس کے بعد کئی واقعات ہوئے نا۔ جو احسان اللہ احسان تھا وہ کسٹڈی میں تھا، اسی کیس میں وہ ملوث تھا۔ اس کے بعد تو کئی وضاحتیں آئیں، اور وہ تب تحریک طالبان کا ترجمان تھا۔ وہ پتہ نہیں کیسے
फुर हो गया, पुरस्कार नमूने वो निकल गया उनके चुंगल से जिनके पास था। मेहमान वैसे था वो उनका ख़ास मेहमान, उस पर कोई केस नहीं चला। मिलिट्री कोर्ट्स बने, उस पर कोई केस नहीं बना। वो उसको बिठाया हुआ था, इंतज़ार में बिठाया उठा था, आखिर में उसको छोड़ देगा। मुल्ला ब्रदर्स थे, उनको तो अलल ऐलान छोड़ दिया गया। अब तो उनका इस्तकबाल किया जाता है सरकारी तौर पे। और फिर जो मलेशिया जत्थे, जो मुसल्ह जत्थे हैं, वो फाटा में दोबारा वो सर उठाने लगे हैं। दहशतगर्दी के कई वाक़यात भी हुए हैं, बल्कि PTM का इल्ज़ाम है या अवामी नेशनल पार्टी के कई जो सरबराहान हैं उनका इल्ज़ाम है कि उनकी जो है ना वो पालना की जा रही है, ताकि जो पश्तून एलिमेंट है जो आइन की बात करता है, जो आइन के पैरामीटर में हुकूक की बात करता है, उनको सबक सिखाने के लिए इनको फिर से उनमें सांस जो है ना वो भरी जा रही है, रूह फूंकी जा रही है, ताकि इनको जिस तरह मुशर्रफ के दौर में बलूचिस्तान में मलेशिया ये जत्थे, जो मुसल्ह जत्थे पैदा किए गए थे, अलल ऐलान वो बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते थे बलोचों के इज्तिमाई, जो आजकल कब्रें मिल रही हैं, तो ये सारे उनकी कारगुजारियाँ हैं। तो वो सवाल ये है कि हमने उस साने से सबक क्या सीखा। 16 दिसंबर के जितने भी 16 दिसंबर नाम ही ऐसा है, सियासी हवाले से भी हमने कोई सबक नहीं सीखा और सिक्योरिटी के हवाले से भी हमने कोई सबक नहीं सीखा। सानेहा बांग्लादेश हो या सानेहा पेशावर हो, हमने सबक सीखा नहीं। और मरहूम असगर खान की जो किताब है हमने तारीख़ से क्या सबक सीखा, वो भी पढ़नी चाहिए। वैसे सबक हमने कोई नहीं सीखा। हम दुआ करते हैं कि ये जो कुछ होता रहा है, ये जो कुछ हो रहा है, जो माजी में होता रहा है, इससे हम सबक सीखें।